अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आसिम तारड़ एडवोकेट। सेनेटर बनने के लिए क्या जरूरी है? सेनेटर की तनख्वाह क्या होती है? सेनेटर कितनी देर के लिए बनता है? सेनेटर को कौन सी मराहत हासिल होती हैं? सेनेटर की क्या तनख्वाह होती है? आर्जी तौर पर चेयरमैन सेनेट कैसे सदर पाकिस्तान का ओहदा संभालता है? ये सारी बातें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। 1973 के आइन के मुताबिक मुकन्ना मजलिस कानून साज का नाम पार्लियामेंट था। 1985 की तरमीम के बाद इसका नाम मजलिस शूरा रखा गया। ये दो ईवानों पर मुश्तमिल है, ईवान बाला सेनेट और ईवान ज़ेरी कौमी असम्बली। सेनेट सूबों की नुमाइंदगी जबकि कौमी असम्बली अवाम की नुमाइंदगी करती है। सेनेट मजलिस शूरा का ईवान बाला है जो चारों सूबों की नुमाइंदगी करता है। सेनेट का उम्मीदवार बनने के लिए बंदे की उम्र 30 साल हो, उसका नाम इंतखाबी हलके में दर्ज हो, वो पार्लियामेंट की तरफ से मुतय्यन करदा शराइत पर पूरा उतरता हो, वो पाकिस्तान का शहरी हो, पागल दीवाना ना हो, वो किसी सरकारी या नीम सरकारी ओहदे पर फायज ना हो, मुत्तकी हो और परहेजगार हो, नजरिया पाकिस्तान का मुखालिफ ना हो। सेनेट कुल 87 अरकान पर मुश्तमिल इदारा था। आईनी पैकेज लीगल फ्रेमवर्क आर्डर LFO 2002 के तहत सेनेट की तादाद में इजाफा किया गया। इसकी तादाद 87 से बढ़ाई गई, मौजूदा तादाद 104 है। हर सूबे से 14 नशिस्तें, इसको 4 से ज़रब दी जाए तो तादाद 56 बनती है। इसी तरह विफाक के ज़ेरे इंतजाम इलाकों फाटा से 8, विफाकी दारुल हुकूमत के लिए मखसूस 2 नशिस्तें हैं। इसी तरह खवातीन के लिए मखसूस हर सूबे से 4 नशिस्तें। अब 4 सूबे हैं तो टोटल 16 तादाद बनती है। विफाकी दारुल हुकूमत से 1 औरत के लिए मखसूस नशिस्त है। टेक्नोक्रेट्स के लिए मखसूस नशिस्तें हर सूबे से 4 हैं। अब 4 सूबों की नशिस्तें अगर जमा की जाएं तो 16 बनती हैं। विफाकी दारुल हुकूमत के लिए मखसूस 1, अकलियतों के लिए मखसूस 4, तो ये टोटल मिलाकर 104 नशिस्तें बनती हैं। सूबाई असम्बलियां वाहिद काबिल इंतकाल वोट यानी हेयर निज़ाम के जरिए अपने नुमाइंदों को मुंतखब करेंगी। बाकी दीगर नशिस्तों का इंतखाब कौमी असम्बली के मेंबरान करने के मजाज होंगे। अगर मायात की बात की जाए तो सेनेट एक मुस्तकिल ईवान है, इसको तहलील नहीं किया जा सकता। इसके अरकान 6 साल के लिए मुंतखब किए जाते हैं। हर 3 साल बाद आधे अरकान रिटायर हो जाते हैं, उनकी जगह नए रुकन चुन लिए जाते हैं। सेनेट के साल में 3 अजलास मुनक्कद होना जरूरी है। इसके काम करने की मुद्दत 130 दिन मुकर्रर है। 2 इजलासों के दरमियान 120 दिन से ज्यादा वक्फा नहीं होना चाहिए। ईवान का इजलास सदर तलब करने का मजाज है, वो दोनों ईवानों का इजलास भी तलब कर सकता है। सेनेट का चेयरमैन ईवान के 1/4 अरकान की दरखास्त पर भी 14 दिनों के लिए तलब कर सकता है। सेनेट के अरकान की कम से कम तादाद जिसके बगैर इजलास मुनक्कद नहीं हो सकता कोरम कहलाता है। सेनेट का कोरम 1/4 अरकान पर मुश्तमिल है। सेनेट का इजलास पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में मुनक्कद किया जाता है, यही इसका हेड क्वार्टर शुमार किया जाता है। पार्लियामेंट के दोनों ईवानों को यकसा मराहत हासिल हैं। इजलास के दौरान किसी रुकन को आम सूरतों में गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। उसे ईवान के अंदर अपनी राय के इजहार का पूरा हक हासिल है। उसकी राय के खिलाफ कोई अदालती कार्रवाई मुमकिन नहीं। तमाम अरकान को माकूल तनख्वाह जो 2.25 से 2.5 लाख अलाउंसेस मिलाकर बनती है। इसके अलावा सफरी अलाउंस, बिजनेस क्लास जहाज का सफर, बिजनेस क्लास ट्रेन का सफर, अंदरूने और बैरूने मुल्क मेडिकल की सहूलत, ये सारे अखराजात हुकूमत बर्दाश्त करती है। रिहाइश और दीगर मराहत हासिल होती हैं। सेनेट की कार्रवाई जारी रखने के लिए इसके अरकान अपने में से चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का इंतखाब करते हैं। चेयरमैन सेनेट के इजलास की सदारत करता है, जबकि डिप्टी चेयरमैन इसकी गैर हाजिरी में इजलास की सदारत करने का मजाज है। ये 3 साल के लिए मुंतखब किए जाते हैं। सेनेट का चेयरमैन सदर की अदम मौजूदगी में कायम मुकाम सदर के फराइज अंजाम देता है। बाकी ये वही फराइज सर अंजाम देने का मजाज है जो स्पीकर कौमी असम्बली अदा करता है। विफाकी कानून साजी की फहरिस्त में किसी अमर के बारे में किसी बिल की इब्तदा किसी भी ईवान में हो सकेगी, और अगर वो ईवान मंजूर करे जिसमें उसकी इब्तदा हुई थी तो उसे दूसरे ईवान में भेज दिया जाएगा, और अगर दूसरा ईवान भी उसे तरमीम के बगैर मंजूर कर ले तो उसे मंजूरी के लिए सदर को पेश किया जाएगा। अगर किसी ईवान में कोई अरसाल करदा
بل ترمیم کے ساتھ منظور کر لیا جائے تو اس کو واپس اس ایوان میں بھیج دیا جائے گا جس میں اس کی ابتدا ہوئی تھی، اور اگر وہ ایوان ان ترمیمات کے ساتھ منظور کر لے تو اسے منظوری کے لیے صدر کو پیش کر دیا جائے گا۔ اگر ایوان کو ارسال کردہ کوئی بل مسترد ہو جائے یا اس کے پیش کرنے کے 90 دن کے اندر منظور نہ کیا گیا ہو تو ایوان کو ترمیمات کے ساتھ ارسال کردہ بل اس ایوان نے مذکورہ ترمیمات کے ساتھ منظور نہ کیا ہو تو بل اس ایوان میں جس میں اس کی ابتدا ہوئی تھی کی درخواست پر مشترکہ اجلاس میں زیر غور لایا جائے گا، اور اگر موجودہ ارکان کی اکثریت رائے سے اور مشترکہ اجلاس میں رائے دہی سے منظور ہو جائے تو اسے منظوری کے لیے صدر کو پیش کر دیا جائے گا۔ جب کوئی بھی بل صدر کو پیش کر دیا جائے گا تو صدر 10 دن کے اندر کسی ایسے بل کی صورت میں جو مالی بل نہ ہو بل کو اس پیغام کے ساتھ مجلس شورا پارلیمنٹ میں واپس کر دے گا کہ بل پر یا اس بل کے مخصوص حصے پر دوبارہ غور کیا جائے۔ صدر نے کوئی بل مجلس شورا پارلیمنٹ کو واپس بھیج دیا ہو تو اس پر مجلس شورا مشترکہ اجلاس میں دوبارہ غور کرے گی، اور اگر اسے مجلس شورا دونوں ایوانوں کے موجود ارکان کی اکثریت رائے دہی اور رائے شماری سے ترمیم کے ساتھ یا بلا ترمیم دوبارہ منظور کر لے تو اسے دستور کی اغراض کے لیے دونوں ایوانوں کی طرف سے منظور شدہ تصور کیا جائے گا اور اسے صدر کو پیش کیا جائے گا، اور صدر اس کی منظوری 10 دنوں میں دے گا۔ اس میں ناکامی پر مذکورہ منظوری دی گئی مقصود ہوگی۔ صدر نے کسی بل کی منظوری دے دی ہو یا لی گئی منظور متصور ہو تو وہ قانون بن جائے گا اور مجلس شورا پارلیمنٹ کا ایکٹ کہلائے گا۔ آرٹیکل 70 میں مذکور کسی امر کے باوجود کسی مالی بل کی ابتدا قومی اسمبلی میں ہوگی، مگر شرط یہ ہے کہ جب کوئی مالی بل بشمول سالانہ بجٹ کے گوشوارے پر مشتمل مالیاتی بل قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا تو اس کے ساتھ ساتھ اس کی نقل سینٹ کو بھیجی جائے گی جو 14 دن کے اندر اس کی سفارشات قومی اسمبلی کو دے سکے گی۔ قومی اسمبلی سینٹ کی سفارشات پر غور کرے گی اور اس کے بعد کہ اسمبلی کی طرف سے بل سینٹ کی سفارشات کو شامل کر کے یا شامل کیے بغیر منظور کر لیا گیا ہو اسے منظوری کے لیے صدر کو پیش کر دیا جائے گا۔ مجلس شورا پارلیمنٹ میں عدالت عظمی یا کسی عدالت عالیہ کے کسی جج کے اپنے فرائض انجام دہی میں رویے کے بارے کوئی بحث نہیں ہوگی۔ قومی اسمبلی اور سینٹ کے مشترکہ اجلاس کی بات کی جائے تو صدر قومی اسمبلی کے اسپیکر اور چیئرمین کے مشورے کے بعد دونوں ایوانوں کے مشترکہ اجلاس اور باہمی رابطوں کی نسبت قاعدے قانون بنائے گا۔ مشترکہ اجلاس کی صدارت قومی اسمبلی کا اسپیکر یا اس کی عدم موجودگی میں ایسا شخص کرے گا جس کو بنائے گئے قواعد کی روح سے متعین کیا جائے۔ جو بھی قاعدے اصول متعین کیے جائیں گے ان کو مشترکہ اجلاس کے سامنے پیش کیا جائے گا اور مشترکہ اجلاس میں ان میں اضافہ کیا جا سکے گا یا کمی بیشی کی جا سکے گی، ترامیم کی جا سکیں گی یا انہیں تبدیل کیا جائے گا۔ کسی مشترکہ اجلاس میں تمام فیصلے حاضر اور رائے دینے والے ارکان کی اکثریت کے ووٹوں سے کیے جائیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔